ऊंट पर गधे पर सवार होकर जाते हैं, लेकिन उसका तकब्बुर और अनानियत इतना ज्यादा था, इतना गुरूर था, उसने कहा मैं जो है ऊंटों के लश्कर के बजाय, घोड़ों के लश्कर के बजाय, गधों के लश्कर के बजाय मैं हाथियों का लश्कर लेकर जाऊंगा ताकि बैतुल्लाह के गिराने में आसानी हो जाए, इन हाथियों के जरिए से उसको गिरा दूंगा। वो अपने तकब्बुर और अनानियत पे उतर आया, 60,000 का लश्कर लेकर वो यमन से चल पड़ा। अब जब यमन से चल पड़ा, जाहिर बात है बहुत से लोग जिनके दिलों में बैतुल्लाह की अजमत थी, रास्ते में उन्होंने उनके रास्ते को रोकने की कोशिश की कि हमारे काबा को न गिराए। अब जो भी लश्कर उसके सामने आता, लड़कर वो शिकस्त खा जाता, ये फतह याब हो जाता अबरहा का लश्कर, और ये आगे बढ़ने लगा। बढ़ते बढ़ते ये ताइफ पहुंच गया, और ताइफ में मुशरिकीन का एक बड़ा बुत था जिसका नाम था लात। लात और मनात जिसको आप कहते हैं, लात नामी एक बुत था। मुशरिकीन को खौफ हुआ कहीं इस बुत को ये काबा समझकर गिरा न दे। ये पेशकदमी की तरफ उनके पास गया, अबरहा के लश्कर के पास, और जाकर कहा जिस बैतुल्लाह को आप गिराना चाह रहे हैं वो ताइफ में नहीं है, वो मक्का मुकर्रमा में है। हम आपको खुद ही उसके रास्ता बदला देंगे, लेकिन हमारे लात को मत गिराएं, हमारे बुत को मत गिराएं। बहरहाल उनसे तो लड़ाई न हुई, और आगे दीगर लश्करों से लड़ाई होती रही, हत्ता कि कुरैश से भी लड़ाई हुई, वो भी शिकस्त खा गए। और पेशकदमी करते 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 मैदान आराफात को पार करके, मैदान मिना से एक जगह पहले है, मैदान आराफात मैदान मिना के दरमियान एक जगह है जिसको आप मुज़दलिफा भी कहते हैं और मुहस्सिर मैदान कहा जाता है। वहां आकर ये ठहर गए, वहां आकर ठहर गए, और उन्होंने मक्का वालों के ऊंट और जो जितने भी साजो सामान थे उस पर भी कब्जा कर लिया। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब, वो उनके भी 200 ऊंट उसने गिरफ्तार कर लिए। अब्दुल मुत्तलिब को जब पता चला मेरे 200 ऊंट गिरफ्तार हो गए, वो वफद की सूरत में अबरहा से मिलने गए, उस बादशाह से मिलने गए। अब जब बादशाह से मिलने गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब जब मिलने गए, तो मिलने की सूरत में उनके चेहरे को देखकर, उनकी वजाहत को देखकर वो बड़ा मुतासिर हुआ अबरहा, और वो अपनी कुर्सी से नीचे उतरा, और उतरने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के साथ उसने गुफ्तगू की। फरमाया कैसे आना हुआ? उन्होंने कहा भाई मैं तो इसलिए आया हूं, मेरे 200 ऊंट आपने अपने पास रख लिए हैं, गिरफ्तार कर लिए हैं, अपने कब्जे में ले लिए, मैं अपने ऊंटों के हवाले से बात करने आया हूं। अबरहा कहने लगा मैं आपको बड़ा अक्लमंद समझता था, आप तो बड़े बेवकूफ हैं, इसलिए कि मैं तो आपके काबे को गिराने आया हूं, आप अपने ऊंटों की फिक्र कर रहे हैं। इस पर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा देखो ऊंटों का मालिक मैं हूं, इसलिए मैं ऊंटों की बात कर रहा हूं। जहां तक काबतुल्लाह का ताल्लुक है, उसका मालिक अल्लाह है, ये उसका घर है, वही इसकी हिफाजत करेंगे। मैं इस हवाले से गुफ्तगू करने आपसे नहीं आया हूं। बहरहाल अबरहा ने 200 ऊंटों को रिहा कर दिया, इनको इनके ऊंट वापस कर दिए। मुअर्रिखीन लिखते हैं अब्दुल मुत्तलिब अपने कौम और कबीले के पास आए और आकर कहा कि भाई देखो ये तो खूनख्वार आदमी है, ये तो खूनख्वार आदमी है, चढ़ दौड़ने वाला आदमी है, मिलिया मेट कर देने वाला आदमी है। अपने खानदान कुरैश को कहा आप लोग पहाड़ों में चले जाओ, आप लोग पहाड़ों में चले जाओ। अपने खानदान को पहाड़ों में भेज दिया, और अब्दुल मुत्तलिब और चंद सरदार बैतुल्लाह में गए, और जाकर बैतुल्लाह में जाकर वहां पर आहुजारी की, ए मेरे अल्लाह ये तेरा घर है, तू ही इसकी हिफाजत कर सकता है, तू ही इसको बचा सकता है, हम तो बड़े कमजोर हैं, हम नहीं बचा सकते, तू ही बचा सकता है। कोई ऐसी सबील बना दे कि बैतुल्लाह की हिफाजत हो जाए और अबरहा के हाथ में ये बैतुल्लाह शहीद न हो, और अबरहा के हाथ में ये तहस नहस न हो जाए। उन्होंने बड़ी दुआएं की, और उस दुआओं के नतीजे में अबरहा का लश्कर जब मैदान आराफात को पार करने के बाद
میدان مینا سے پہنچنے سے پہلے ایک جگہ پر انہوں نے پڑاؤ ڈالا اور اس ارادے سے کہ وہ بیت اللہ کو گرائے، اس مقصد کے لیے وہ آگے بڑھ رہا تھا۔ اب اس نے اپنے ہاتھی کو اٹھایا اور ہاتھی کو دوڑانے کی کوشش کی بیت اللہ کی طرف۔ اب سب سے مضبوط اور بڑا جو ہاتھی تھا وہ بادشاہ کے پاس تھا، ابرہہ کے پاس تھا۔ وہ ہاتھی چلنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کو دوڑا رہے وہ دوڑنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کو اٹھا رہے وہ اٹھنے کے لیے تیار نہ ہو، بیت اللہ کی طرف رخ کرے تو وہ بیٹھ جائے، وہ ہاتھی آگے بڑھنے کے لیے وہ تیار نہ ہوا۔ اب یہ بڑا فکر مند ہوا، بڑا پریشان ہوا۔ اس نے ہاتھی کو مارا بھی جتنا مارنا تھا، لیکن وہ ہاتھی آگے جانے کے لیے تیار نہیں۔ اس نے سوچا شاید یہ ہاتھی بیمار ہو، کوئی مسئلہ ہو۔ اس کے بعد اس نے ہاتھی کا رخ موڑا یمن کی طرف، وہ ہاتھی دوڑنے لگا۔ پھر اس طرف رخ موڑا، وہ چلنے کے لیے تیار نہ ہوا۔ یہ لشکر یہیں پر تھا، سمندر کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک پرندوں کی جماعت کو بھیجا۔ سمندر کی جانب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک پرندوں کی جماعت کو بھیجا، جس کو آپ ابابیل کہتے ہیں، جو جسم کے لحاظ سے کبوتر سے چھوٹے ہوتے ہیں اور چڑیوں کے جتنا ہوتے ہیں۔ ان ابابیل جو سرخ اور پیلے کلر کے جو پرندے تھے وہ آئے اور ان کے چونچ پر اور ان کے پنجوں پر 3 پتھر تھے، اور وہ پتھر پکے ہوئے پتھر تھے۔ اب کیا آپ سمجھتے اتنے بڑے پتھر تھے؟ نہیں، حدیث میں موجود ہے، روایات کی کتابوں میں موجود ہے، ان پتھروں کا سائز چنے کے جتنا تھا، مسور کی دال سے بڑے اور چنے سے کم، اتنا پتھر تھے۔ وہ ابابیل جو لشکر آیا پرندوں کا، وہ آنے کے بعد اس کے لشکر کے اوپر پھیل گیا، اور انہوں نے اوپر سے جیسے ہی پتھر کو پھینکا، وہ چنے جتنا پتھر کو پھینکا، اس نے بم کا کام دیا، اس نے بارود کا کام دیا۔ جس کے سر پہ لگتا وہ سر سے داخل ہوتا اور پیروں سے نکل جاتا، چیر دیتا آدمی کو، اور جہاں پر لگتا وہاں پر گوشت کو پھاڑ دیتا، خون نکلتا اور وہ گوشت ریزہ ریزہ ہو کر جسم سے گرنے لگتا۔ اور اس کے بعد جب اس ابابیل پرندے کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لشکر کو تباہ کرنا تھا، جو 60,000 پر مشتمل تھا، جو اونٹوں کے بجائے ہاتھیوں پر مشتمل تھا، جب یہ کاروائی اوپر سے شروع ہوئی، کچھ لوگ وہی لیٹ گئے، تباہ و برباد ہو گئے، تہس نہس ہو گئے، اور جو باقی ماندہ تھے وہ بھاگنے لگے، حتیٰ کہ ابرہہ کو بھی وہ پتھر لگے، وہ زخمی ہو گیا، اس کے جسم سے خون چھوٹنے لگے، اور ہاتھی دوڑنے لگے، بجائے بیت اللہ کے یمن کی طرف دوڑنے لگے۔ اس طرح یہ سارا لشکر تباہ و برباد ہو گئے۔ کچھ لوگ بچ گئے تھے جو ابرہہ کو لے کر یمن میں پہنچے، وہ سڑتے گلتے وہیں پر ختم ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پورے واقعے کو اس سورت کے اندر ذکر فرمایا۔ کیا ذکر فرمایا؟ اب ذرا سنیے، اللہ اپنے الفاظ میں ذکر فرما رہے ہیں، الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم ترى، اے میرے محبوب پیغمبر، الم ترى، کیا آپ نے دیکھا نہیں، کیا آپ نے سنا نہیں، کیف فعل ربک، آپ کے رب نے کیا کیا، باصحاب الفیل، اونٹ والوں کے ساتھ، میں نے آپ سے ہاتھی والوں کے ساتھ